बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूं। मेरा नाम नवीद सुल्तान है और आज की वीडियो का मकसद ये है कि हम खुदकुशी के ऊपर बात करें। इस वीडियो में हम देखेंगे कि खुदकुशी क्या होती है, किस उम्र में ज़्यादा खुदकुशी की जाती है, मर्द ज़्यादा खुदकुशी करते हैं कि ख़वातीन ज़्यादा खुदकुशी करती हैं, खुदकुशी करने के बाद बचने के कितने % चांसेस होते हैं, खुदकुशी हम किन किन तरीक़ों से करते हैं। तो उसके बाद हम ये भी देखेंगे कि इंसान के रवैयों में क्या क्या तब्दीलियाँ आती हैं जिससे हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि इंसान खुदकुशी की तरफ राग़िब हो चुका है। पाकिस्तान में क़वानीन पर भी बात करेंगे कि खुदकुशी के क़वानीन क्या क्या हैं। फिर उसके बाद मजहबी और माशरती पहलुओं पर भी हम थोड़ा बहुत बात करेंगे। हम देखेंगे कि इसकी वजूहात क्या होती हैं। फिर हम ये भी देखेंगे कि एक इंसान खुदकुशी तो कर लेता है, फिर उसके बाद वो बच भी जाता है, बचने के बाद उसको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, उन पर भी बात करेंगे। फिर हम देखेंगे कि इसका सद्देबाब हम कैसे कर सकते हैं। तो खुदकुशी एक ऐसा अमल है जिसमें एक इंसान जानबूझकर अपनी जान ख़त्म कर लेता है। अगर हम उम्र के एतबार से बात करें तो 13 साल से लेकर 25 साल के लोग ज़्यादा खुदकुशी करते हैं। दूसरे नंबर पर 26 से 39 साल के लोग आते हैं। 13 साल से कम और 40 साल से ज़्यादा के लोग जो हैं खुदकुशी बहुत कम करते हैं या बहुत कम रिपोर्ट होते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो तमाम अमवात में से 1.2% जो मौतें हैं वो सिर्फ खुदकुशी की वजह से होती हैं। अगर हम जेंडर की बात करें तो ख़वातीन 80% और मर्द 20% रिपोर्ट होते हैं। ये वो वाले केसेस हैं जो अस्पतालों तक पहुंचते हैं। और इसके अलावा अगर हम सर्वाइविंग रेट देखें तो ख़वातीन 90% बच जाती हैं और मर्द सिर्फ 10% बचते हैं। इसकी क्या वजूहात होती है? इसकी वजह है खुदकुशी करने का तरीक़ाकार। ख़वातीन खुदकुशी करने के लिए QMR गोलियाँ खा लेती हैं, आर्गेनोफॉस्फोरस पी लेती हैं, दरिया के अंदर छलांग लगा लेती हैं या अपने आप को आग लगा लेती हैं। ये तमाम वो तरीके हैं जिनको अपनाने के बाद आप इतना जल्दी नहीं मरते। मतलब कि अगर आपने फास्फोरस पी ली तो आपको पेन होगा, आपको उल्टी होगी और आपको मेडिकल एड मिल जाएगी, तो आपके बचने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जबकि मर्द क्या करते हैं, इनका एक्सेस ज़्यादा होता है गन तक, ये गन इस्तेमाल करते हैं। फिर उसके अलावा ये रेल ट्रैक के आगे भी चले जाते हैं या बिल्डिंग के ऊपर से भी छलांग लगा लेते हैं। ज़रूरी नहीं कि यही तरीके करें दोनों, लेकिन मेजॉरिटी यही होती है। तो यही वजह है कि इनके बचने के चांसेस मर्दों के कम और ख़वातीन के ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा अगर हम वार्निंग साइंस की बात करें कि क्या क्या साइंस होते हैं जिससे एक इंसान का हमें अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये खुदकुशी की तरफ राग़िब हो चुका है। तो एक इंसान अपने बारे में सोचता रहेगा, खुदकुशी के बारे में बात करता रहेगा, मरने के बारे में बात करेगा। फिर इसके अलावा वो अपने आप को मारने के कुछ तरीके सोचता रहेगा कि मैं किन तरीक़ों से अपने आप को मार सकता हूँ। फिर इसके अलावा उसको लगेगा कि उसकी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं है, होपलेस महसूस करेगा, वो अपने आप को दूसरे के ऊपर बोझ महसूस करेगा। वो अगर अल्कोहल पीता है तो वो ज़्यादा पीना शुरू कर देगा, बाकी नशावर चीज़ों का भी इस्तेमाल वो ज़्यादा कर देगा। हर वक्त वो परेशान रहेगा, एंशियस रहेगा। इसके अलावा वो नींद बहुत ज़्यादा करेगा या उसकी नींद ख़त्म हो जाएगी। अकेला रहना पसंद करेगा या अकेला रहेगा। उसको अगर किसी के साथ कोई तनाज़ा चल रहा है ना तो उसका वो बदला लेने का रवैया जो है वो उसके अंदर ज़्यादा रहेगा। उसका दिल चाहेगा कि मैं उससे बदला लूँ। फिर इसके अलावा उसको मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होंगे, बहुत ज़्यादा गुस्सा करेगा, ये बहुत ज़्यादा एकदम से माफ़ी तलाफ़ी करेगा। ये सम केसेस में होता है, हर केस में हम नहीं कह सकते। अच्छा, इसके अलावा जब हम बात करें क़वानीन की तो ये एक अलमिया है पाकिस्तान के अंदर, या अलमिया ना भी कहें तो कोई बात नहीं, कि अगर एक बंदा खुदकुशी करता है तो हो सकता है वो कत्ल का केस हो, तो पुलिस इसलिए इन्वेस्टिगेशन लाजमी करती है। उसका मसला ये होता है कि एक इंसान ऑलरेडी इतने पेन में है और जब उसको पुलिस आकर पूछती है तो वो मज़ीद परेशान होता है, उसके ख़ानदान वाले ज़्यादा परेशान होते हैं। इसकी वजह से ये केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट नहीं होते। इसके अलावा अगर हम मजहबी और माशरती पहलुओं की बात करें तो एक बहुत बड़ा स्टिग्मा है खुदकुशी करना। लोग सारी ज़िंदगी आपको कहते रहते हैं कि यार इस बंदे ने तो खुदकुशी की थी और ये चीज़ की है। और दूसरा ये कि आप लीगल सिस्टम में उन चीज़ों में फंस जाते हो। जब आप बच के ना तो आप अदालतों के चक्कर लगाओगे या कुछ इस तरह से करोगे, तो ये चीज़ें भी होती हैं। और इसके अलावा अगर हम देखें तो इस्लाम में तो खुदकुशी करना है ही हराम। तो यही वजह है कि बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस की वजह से खुदकुशियाँ रिपोर्ट ही नहीं होती ज़रूर है लेकिन रिपोर्ट नहीं होती। इनकी वजूहात पे अगर हम बात करें तो इंसान को जिसको साइकेट्रिक प्रॉब्लम पहले चल रही हो या उसको डिप्रेशन हो, क्लिनिकल डिप्रेशन, एक्टिव डिप्रेशन, तो उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं कि वो खुदकुशी कर ले। फिर इसके अलावा आपके अगर तनाज़ात चल रहे हैं अपने ख़ानदान में या अपने दोस्तों के साथ, फिर भी आपकी शरह ज़्यादा हो सकती है, सोचने का अमल ज़्यादा हो सकता है, अपने आप को ख़त्म करने के बारे में आप ज़्यादा सोचते हो। फिर इसके अलावा अगर आप सेक्सुअल अब्यूज़ का शिकार हो चुके हो
پھر بھی آپ کے چانسز زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اگر پہلے سے نشہ آور چیزیں استعمال کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو خودکشی کی طرف راغب کرتی ہیں۔ پھر اگر آپ کو کوئی سیویئر میڈیکل ایشو ہے یا فزیکل ایشو ہے تو پھر بھی خودکشی کی طرف آپ کے چانسز زیادہ ہیں۔ پھر اگر آپ بلینگ کا شکار ہوئے ہوں یا کوئی انسان سیکشل اورینٹیشن اس کی ٹھیک نہیں ہے تو اس کے اندر بھی خودکشی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو خودکشی کے بارے میں سنتے ہیں کسی سے تو ان کو وہ طریقہ نظر آ جاتا ہے، تو اس لیے خودکشی کی شرح ان میں بھی زیادہ ہو جاتی ہے یا ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو جب ایک انسان خودکشی کر لیتا ہے تو اس کے بعد جب وہ بچ جاتا ہے تو اس کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے تو اس کو یہی احساس ہوتا ہے کہ یار میں نے تو یہ گناہ کا کام کیا تھا۔ پھر اس کے علاوہ ایک اسٹگما ہوتا ہے، لوگ یا گھر سے بھی جو تانے دیتے ہیں کہ یار آپ نے تو خودکشی کی تھی، آپ نے تو مرنے کا پلان کیا تھا، مرے کیوں نہیں۔ پھر اس کے بعد وہ شرم زدہ ہوتا ہے، وہ لوگوں کے سامنے ہی نہیں جاتا، آئسولیٹڈ رہنا پسند کرتا ہے۔ پھر وہ ایشو جس وجہ سے اس نے خودکشی کرنے کا سوچا تھا اور یہ عمل کیا بھی، وہ تو ویسے کا ویسا ہی رہتا ہے، تو پھر وہ اس کے بارے میں مزید سوچتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ ایک بار خودکشی کر لیں تو اس بندے کے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ دوبارہ بھی خودکشی کرے اگر اس کا وہ مسئلہ حل نہیں کیا گیا تو۔ اس کے علاوہ جب ہم پریونشن کی بات کریں تو سب سے پہلے آپ یہ لازمی دیکھیں کہ جو وارننگ سائنس ہیں ان کے اوپر لازمی کام کریں اور ایک انسان کی زندگی بچانے کے لیے لازمی کام کریں۔ آپ ہماری ایک ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہمارا بھائی، ہمارا دوست، ہمارا بیٹا، ہماری بہن، ہمارا کوئی بھی رشتہ دار، کلاس فیلو جو ہے، ہم اس کی مدد کریں کہ وہ اپنی زندگی بچا سکے۔ ہم نے کون کون سی چیزیں کرنی ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ ہمدردی رکھو، آپ اس کو ضرور سنو، وہ جتنی باتیں بھی کرتے ہیں ان کو ضرور سنو۔ اس کے بعد آپ نان ججمنٹل رہو، اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرو، آپ اس کو مدد آفر کرو، آپ اس کو امید دلاؤ کہ یار زندگی بڑی اہم ہے، آپ بہت کچھ کر سکتے ہو۔ اس کا جو مسئلہ چل رہا ہے اس کے اوپر بات کرو، اس کا کیتھارسس کریں تاکہ اس کے اندر سے وہ نکلے، وہ اپنے آپ کو ہلکا محسوس کرے، ٹھیک ہے۔ اس پر انسان کو آپ بہت زیادہ سیریس لو۔ پھر اس کے بعد آپ اگر دیکھ رہے ہو کہ اس کو کوئی ایکٹیو مسئلہ ہے، مثال کے طور پر وہ نشہ بھی کر رہا ہے، پھر اس کو پرابلم بھی گھر سے بہت زیادہ آ رہی ہیں، پھر اس کے بعد اس کو کوئی سائکیٹرک ایشو بھی ہے، تو لازمی پھر آپ مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز کے ساتھ بات کریں تاکہ اس کی پرابلم کے اوپر جلدی سے جلدی کام کیا جا سکے اور اس کی زندگی بچائی جا سکے۔ اور کیا نہیں کرنا، کبھی بھی اس کے ساتھ آرگو مت کرو، یہ مت بولو کہ یار تمہیں یہ تو گناہ کا کام ہے، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یار اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے لیکن وہ کرتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کے مسائل جو ویسے ہیں ان کے اوپر اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کرتا، تو وہ پھر ان مسائل سے جان چھڑانے کی خاطر یہ عمل کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد کبھی بھی اس کے سامنے ایسا نہ کرو کہ او یار تم بھی ایسا سوچ رہے ہو یا تم بھی ایسا کرو گے، نہیں، اس کے ہاں میں ہاں ملاؤ۔ اس وقت آپ اس کو اعتبار دلاؤ کہ آپ اس کو سن رہے ہو، کیونکہ جب کوئی بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی کسی ایک آدھ دوست کے ساتھ ہر بات شیئر کرتے ہیں تو اس کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس کا مینٹل لیول اب کیا ہے یا بھی کیا سوچ رہا ہے، تو اس لیے ہمیں شوق نہیں ہونا چاہیے اس کی کسی بھی بات پر۔ پھر اس کے بعد آپ اس کو یہ کبھی بھی مت بولو کہ یار تمہاری یہ جو مسئلہ ہے نا میں اس کو پرائیویٹ ہی رکھوں گا، کیونکہ اس کی زندگی کا مسئلہ ہے نا، آپ کو پتہ ہے کہ وہ زندگی ختم کر دے گا، تو اس لیے اس کے گھر میں کوئی ایسا بندہ جو اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتا ہو۔ ایسا نہ ہو کہ جس کے ساتھ تنازع ہے آپ اسی کو جا کر بتا دو، لیکن جو ہمدردی کا اظہار کرتا ہو، جو اس کی زندگی بچانے کے لیے سیریس ہو، آپ اس کو لازمی انوالو کرو، یا پھر آپ اپنے جو پروفیشنلز ہیں ان کو لازمی انوالو کرو۔ نہیں تو جب ایک انسان خودکشی کر لیتا ہے یا کوئی ایسا موڈ وہ استعمال کر لیتا ہے جس سے وہ بچنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، تو پھر انسان بہت زیادہ پشیمان ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ ہم انسان کو پہلے سے ہی بات چیت کریں۔ اب زیادہ تر وہ والے لوگ جو 13 سال سے لے کر 25 سال تک کی عمر کے ہیں ان سے بات چیت کریں، ان کو غصہ آ رہا ہے تو پھر بھی ہم دیکھیں، اور ارریلیونٹ چیزیں شو کر رہے ہیں پھر بھی ہم دیکھیں۔ ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ جی کہ یہ انسان جو ہے نا غصہ کرتا ہے تو بس ہم خاموش ہو جائیں، یہ وہ نہیں، ہم اس کی پرابلم کو انڈرسٹینڈ کریں اور اس کو سالو کرنے کی کوشش کریں۔ اسی وجہ سے ہم یہ کچھ کرنے کے بعد ہی ہم خودکشیوں کی شرح کو کم کر سکتے ہیں۔ اور اگر پھر بھی ہمیں لگتا ہے کہ ہم اپنے وہ نہیں کر پاتے یا ہمارے حالات ہمارے کنٹرول سے باہر ہیں، تو آپ ضرور اپنے کسی بھی پروفیشنل سے بات چیت کریں تاکہ وہ کرے۔ تو میری یہ جو ویڈیو سن بھی رہے ہیں، اگر آپ نے کبھی سوچا ہو اپنی زندگی ختم کرنے کے بارے میں تو آپ ضرور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو۔
मैं अपना नंबर भी शेयर कर देता हूँ और आप ज़रूर बताओ कि क्या इशू चल रहा है, और इस इशू को बहुत ही प्राइवेटली हम उसको डील कर सकते हैं और उसके ऊपर काम कर सकते हैं और ज़िंदगी बच सकती है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अल्लाह हाफ़िज़।